सूरज को चिराग दिखाना है, लेकिन सिर्फ इस अकीदे के साथ कि बे बाग बहार गुलजार विचों एक डिंगड़ा कंडड़ा मैं भी सही। बे बाग बहार गुलजार विचों एक डिंगड़ा कंडड़ा मैं भी सही। और सैयदा पाक की बारगाह में सलाम अक़ीदत की हदें पेश करते हुए ये जुमला अर्ज़ करूँगा, बे बाग बहार गुलजार विचों एक डिंगड़ा कंडड़ा मैं भी सही। तेरे उठां घोड़ियां मज्झी विचों एक भेड़ दा जुंडड़ा मैं भी सही। और तेरे आलिम फाजिल मुफ्ती बहुत सैयदा की बारगाह में जब इल्म के नजराने पेश करने हों तो शमसुर रहमान की औकात क्या है, वहाँ तो हिंदुल वली हाथ बांध के खड़ा होगा, मेरे अली हाथ बांध के खड़ा होगा। तो तेरे आलिम फाजिल मुफ्ती बहुत एक मसखरा भंडड़ा मैं भी सही। तेरे शेरां दे गल संगल है दर एक कुतड़ा मंदड़ा मैं भी सही। बस उसके कुतड़ों मंदड़ों में नाम लिखवाने के लिए, उसके मस्खरों भंडड़ों में नाम लिखवाने के लिए मैं हाजिर हूँ। ये बारगाह ही ऐसी है जहाँ हर बड़े से बड़ा लफ्ज़ अपनी बड़ाई खो देता है, हर बड़े से बड़ा माना अपनी वुसअतें बंद कर लेता है। बिलाशुबा मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं हज़रत साहिबजादा पीर सैयद हसनैन महबूब गिलानी साहब और सारी इंतज़ामिया। सिर्फ इस बात के लिए नहीं कि इन्होंने ये महफिल सजाई, बिलाशुबा इस महफिल का हर रंग निराला है। एक जुमला हम अक्सर स्टेज पे कहा जाता है, कहा करते हैं वारिसाने मिंबरो मेहराब, वारिसाने मिंबरो मेहराब। मैं समझता हूँ आज की इस नशिस्त में उस फिक्रे का पूरा उरूज नजर आता है। मिंबर और मेहराब के साथ ताल्लुक रखने वाले जितने तबकात हैं, मैं बहुत सादा कर रहा हूँ, मिंबरो मेहराब के साथ ताल्लुक रखने वाले जितने तबकात हैं, वो जो माइक पर आके भी मिंबर और मेहराब में काम करते हैं और माइक के बगैर भी तरावी में भी मिंबर और मेहराब में काम करते हैं। आज अजीब हुस्न ये है कि सारे के सारे वारिसाने मिंबर और मेहराब की खूबसूरत कहकशां सजी है, और जब ये सारे इकट्ठे हों तो उस कहकशां में फिर चांद गीलानी होना चाहिए, सूरज ताहिरुल कादरी ही होना चाहिए। ये बनता था, इस कहकशां का हक बनता था। मैं सैयदा कायनात की बारगाह में सलाम अकीदत पेश करूंगा कि उस करीम ज़ादी ने हमेशा की तरह एक दफा इस उम्मत पे फिर करम फरमा दिया। हमेशा की तरह एक दफा इस उम्मत पे फिर करम फरमाया कि जो उसके गुलामों के तबकात जुदा जुदा हो गए थे, चाहने वाले थे लेकिन जुदा जुदा हो गए थे, सैयदा ने आज फिर करम फरमा के अपने गुलामों को इकट्ठा फरमा दिया। ये कोई एहसान नहीं मेरा, ये कोई दैन नहीं नुकबा का, ये कोई एहसान नहीं इंतजामिया का, ये एहसान है सैयदा ज़हरा का। मेरी तलब भी उन्हीं के करम का सदका है। कदम ये उठते नहीं हैं, उठाए जाते हैं। उधर से मेहरबानी हुई, तकरीर का वक्त ही नहीं है, और तकरीर जितनी हो गई उसके बाद ज़रूरत भी नहीं है। सिर्फ ये जो सामने वाला जुमला आप पढ़ रहे हैं, अक़ीदा अहले सुन्नत और मकाम सैयदा कायनात व शान सिद्दीक़ अकबर, मैं इस मौजू का इंतखाब करने वालों को दाद जरूर दूंगा कि उन्होंने कमाल ये किया है
کہ مضمون کو موضوع میں بیان کر دیا ہے، موضوع کو مضمون میں بیان کر دیا۔ سمجھنے والے لوگ شاید میرا جملہ سمجھ گئے۔ عام طور پہ موضوع ہوتا ہے اور اس پر مضمون ہوتا ہے۔ یہاں حسن یہ ہے کہ موضوع مضمون میں بیان ہو رہا ہے اور مضمون سارے کا سارا موضوع میں بیان ہو رہا ہے۔ میں بہت نفاست کے ساتھ جملہ کہوں تو عقیدہ اہل سنت کوئی پوچھے کہ عقیدہ اہل سنت کیا ہے تو مضمون نیچے لکھا ہوا ہے۔ عقیدہ اہل سنت وہ ہے جس میں سیدہ کائنات کو بھی سلامی ہو رہی ہو، ابو بکر صدیق کو بھی نیاز پیش ہو رہی ہو۔ اور اگر کوئی مضمون پوچھے کہ مقام سیدہ کائنات اور جناب ابو بکر صدیق کی شان یہ مضمون کہاں سے ملتا ہے تو بڑا سادہ سا جواب یہ ہے، یہ اغیاروں سے نہیں ملتا، یہ صرف محمد کے وفاداروں اہل سنت سے ملا کرتا۔ اہل سنت نام ہی میرے نبی کی ہر نسبت سے پیار کا ہے، حضور کی ہر نسبت کے حیا کا ہے، حضور کے ہر حوالے سے پیار کا ہے۔ اور میں ڈنڈی مارنے کا عادی نہیں، لوگ مجھ سے اس بات پر اکثر اختلاف کر دیتے ہیں۔ جب یہ اصول طے ہو گیا کہ اہل سنت وہ ہیں جو پیار کریں گے کسی شخصیت سے نہیں، حضور کی ذات سے اور حضور کی ہر نسبت سے۔ میرا فکرہ بڑا قیمتی ہے، تھوڑا تلخ ہوا تو برداشت ضرور کر جائیں۔ جب یہ طے ہو گیا کہ اہل سنت پیار کریں گے حضور کی ذات سے اور حضور کی ہر نسبت سے، تو پھر قبلہ یہ بھی اصول تو طے ہو گیا کہ اب جس کو جتنی بڑی نسبت محمدی نصیب ہوگی اہل سنت اس سے اتنا زیادہ پیار کیا کریں گے۔ اصول کی بات ہے، قانون کی بات ہے۔ اب جس کو جتنی زیادہ نسبت سرکار نصیب ہوگی اہل سنت اس سے اتنا زیادہ پیار کریں گے۔ میں سادہ کر دوں بوجھ نہ بنے، جو جتنا محمد کے قریب ہوگا اتنا بڑا وہ سنیوں کا حبیب ہوگا۔ بس سادہ سا اصول، سادہ سا قانون، جو جتنا محمد کے قریب ہوگا اتنا بڑا وہ سنیوں کا حبیب ہوگا۔ میں کمپیریزن کرنے کا عادی نہیں کہ اس کا اس کے ساتھ کرو، اس کا اس کے ساتھ کرو، اپنی اپنی کیٹیگریز ہیں، اہل بیت کی اپنی ڈگری ہے، صحابہ کی اپنی ڈگری ہے۔ میں پہچان اہل سنت کروا رہا ہوں، جو محمد کے جتنا قریب ہوگا اتنا وہ سنیوں کا حبیب ہوگا۔ اہل بیت مصطفیٰ میں فاطمہ سے زیادہ محمد کے قریب کوئی نہیں، صحابہ میں ابو بکر صدیق سے زیادہ قریب۔ کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے۔ ناظرین محترم، بھی آپ کے سامنے آستانہ عالیہ حسین آباد کے سجادہ نشین جناب حضور قبلہ حضرت علامہ شیخ طریقت جناب قبلہ پیر سید شمس الرحمان مشدید دامت برکات القدسیہ نورانی ملفوظات عطا فرما رہے تھے۔ آپ کا ایک ایک لفظ جو ہے یقین کریں، سبحان اللہ، یقین کریں قلب و روح میں اتر رہا تھا۔ اور قبلہ شاہ صاحب قبلہ نے ایک جگہ فرمایا تھا کہ سیدہ کائنات کی بارگاہ میں یوں عرض